بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا ایھا الطلباء، بارک اللہ فی علمکم وعملکم۔ نحن ندرس فی هذه الدراسة في هذه الأيام الكلام المنظوم عن الشعر. قد درسنا بالأمس وبعد الأمس الشاعران هما أحمد شوقي بك ومحمود عبد الحي، واليوم ندرس الشاعر میشیل المغربی۔ میشیل المغربی ويحب الوطن ويظهر شعوره وإحساسه للوطن في هذا الكلام، ونترجم هذه الأشعار باللغة الأردية اليوم، وإن شاء الله في الدراسة الآتية بالغد ندرس التمارين لهذا الدرس. فعليكم أن تنظروا إلى الصفحة الثالث في هذا الدرس. قال الشاعر میشیل المغربی: كن في الذرى يا موطني أو في الثرى، أهواك في حلي وفي ترحالي، الأم تجمل في عيون وليدها حتى ولو في أعتق الأسمال، لا يعشق الأحرار غير بلادهم ولو أنها طلل من الأطلال. هذا الكلام للشاعر میشیل المغربی. اولا ننظر إلى اللغات، يعني الألفاظ المشكلة في هذا الكلام ومعناه في الأردية. کن فی الذرى، ذرا کا معنی ہے اونچے مقامات، بلند مراتب. لفظی مطلب ہے اونچے مقامات، جو جگہ اونچی ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں، لیکن یہاں پہ ہے بلند مقام اور مرتبہ. یا موطنی، موطن وطن کی جمع مواطن ہے، وطن اس کا ہے معنی. الثرى، ثرى کا مطلب ہے پست زمین. احوا، احوا کا یہ کاف ضمیر منصوب متصل ہے، اگر اس کو ہٹائیں تو پیچھے صیغہ بنتا ہے احوا. ہوا یا ہوا، اس سے واحد متکلم کا صیغہ ہے، فعل مضارع معروف ہے. اس کا معنی ہے میں محبت کرتا ہوں، میں عشق کرتا ہوں. فی حلی، حل کسے کہتے ہیں؟ حل کا معنی ہے وطن، جائے اقامت، جہاں انسان ٹھہرتا ہے، جہاں پہ انسان مقیم ہوتا ہے، قیام پذیر ہوتے ہیں، اس کو کہتے ہیں حل، قیام، ٹھہرنا. ترحال، اس کا مطلب ہے کوچ، روانگی، سفر پر روانہ ہو جانا. تجمل، اس کا مطلب ہے خوبصورت ہونا. عیون، آنکھوں کو کہتے ہیں. ولید، چھوٹے بیٹے کو کہتے ہیں. ولو فی اعتق، اعتق کا معنی ہے قدیم تر، بوسیدہ تر. الاسمال، چیتھڑے، یعنی ایسا لباس جو جگہ جگہ سے پھٹا ہوا ہو اور انتہائی بوسیدہ ہو، ایسے لباس کو اسمال کہتے ہیں. تو اعتق الاسمال، اس کا مطلب ہے بوسیدہ چیتھڑے، یعنی قدیم پرانا لباس چیتھڑوں والا پہنا ہو معنی. احرار، حر کی جمع ہے، اس کا مطلب ہے آزاد آدمی. لا یعشق کا مطلب ہوتا ہے عشق نہیں کرتے، عشق نہیں کرتا. طلل،
तलल ये इसका मतलब है टीला, इसकी जमा है अतलाल। तलल और अतलाल दोनों लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं, वाहिद और जमा इस इन अशार के अंदर। अब हम इसका तर्जुमे की तरफ आते हैं। कुन फ़िज़्ज़ुरा या मौतिनी, कुन फ़िज़्ज़ुरा या मौतिनी औ फ़िस्सरा, ए मेरे वतन तो ऊंचे मकामात पर मुश्तमिल हो, और फ़िस्सरा या पस ज़मीन की सूरत में हो। कुन फ़िज़्ज़ुरा, ए वतन तू हो जा बुलंद ज़मीन के ऊपर, यानी किसी बुलंद मकाम पर, मुश्किल और कठिन जगह पर तू हो तब भी, और फ़िस्सरा या इंतहाई पस्ती में हो तब भी, अहवा का मैं तुझसे इश्क करता हूँ, फ़ी हिल्ली व फ़ी तरहाली, अपने सफ़र में भी और अपने हज़र में भी मैं तुझ ही से मोहब्बत करता हूँ। ए वतन तू जैसा भी है, जिस जगह पे भी है, खा तो बुलंदियों पर है, खा तो पस्तियों में है, मैं सफ़र में हूँ या घर में क़याम पज़ीर हूँ, जहाँ भी होगा मैं तुझसे ही इश्क करता हूँ और तुझसे ही इश्क करूँगा। उसकी आगे दूसरा जो मिसरा है उसके अंदर वज़ाहत आ रही है कि अल उम्मु तजमुलु फ़ी उयून वलीदिहा, अल उम्मु माँ, तजमुलु वो ख़ूबसूरत लगती है, वो ख़ूबसूरत होती है, फ़ी उयून वलीदिहा अपने बेटे की आँखों में, माँ अपने बेटे की नज़रों में ख़ूबसूरत ही होती है। हत्ता वलो फ़ी आतकिल अस्माली, यहाँ तक कि वलो फ़ी अगरचे वो हो आतकिल अस्माली एक चीथड़ों में, इंतहाई बोसीदा चीथड़ों में मलबूस हो, तब भी वो माँ अपने बेटे की नज़रों में ख़ूबसूरत ही होती है। यानी शायर ये कहना चाह रहा है कि ए वतन तो जैसा भी है, जिस तरह का भी है, जिस जगह पे भी है, मेरी मोहब्बत तेरे साथ है, क्योंकि तेरी हैसियत माँ की तरह है। तो माँ अगर बोसीदा लिबास में भी हो तब भी बच्चे को खूबसूरत लगती है, बच्चे की नज़रों में वो खूबसूरत होती है। तो इसी तरह ए वतन तू जैसा भी है, जिस हाल में भी है, तो मेरी नज़रों में माँ की तरह खूबसूरत ही है। ला याशकुल अहरार गैर बिलादिहिम वलौ अन्नहा तललुम मिनल अतलाली, ला याशको इश्क नहीं करते, मोहब्बत नहीं करते, अल अहरार जो आज़ाद लोग हैं, जो आज़ाद मर्द हैं, वो इश्क नहीं करते, गैर बिलादिहिम अपने वतन के अलावा किसी और वतन से इश्क नहीं करते, वो सिर्फ़ इश्क करते हैं तो अपने ही वतन से। वलौ अन्नहा तललुम मिनल अतलाली, अगरचे उनका वतन टीलों में से एक टीला ही क्यों ना हो, यानी टीला रेत का टीला जो इंतहाई नापायदार है, जिसको किसी भी वक़्त हवा का तेज़ झोंका चले तो वो उसको उड़ाकर रेज़ा रेज़ा कर सकती है। वो अगर टीले के ऊपर भी उसकी झोंपड़ी है या उसका वतन है तो वो टीला भी उसके लिए मोहब्बत का मरकज़ और महवर रहेगा, क्योंकि वो आज़ाद मर्द है, वो अपने मुल्क के अलावा, अपने वतन के अलावा किसी और वतन से ज़्यादा इश्क नहीं करता। उसका इश्क, उसकी मोहब्बत अपने वतन से ही होगी। अच्छा, इस शेर के अंदर शायर ने एक बड़ी मज़े की बात की है कि ला याशकुल अहरार, अहरार हुर की जमा है, अहरार आज़ाद लोग, आज़ाद आदमी किसी और वतन से, किसी और सकाफ़त से, किसी और तहज़ीब से, किसी और तमद्दन से वो मुतासिर नहीं होगा और उनसे वो मोहब्बत नहीं करेगा, बल्कि वो हमेशा अपने ही वतन को तरजीह देगा, अपनी सकाफ़त, अपनी तहज़ीब और अपने तमद्दन को तरजीह देगा और उसी से उसकी मोहब्बत होगी, खा वो कैसा ही क्यों ना हो। तो ये यानी हम देखते हैं कि अपने इर्द गिर्द वो लोग जो मगरबी तहज़ीब को वेलकम करते हैं, मगरबी तहज़ीब को अपनाने की कोशिश कर रहे हैं और अपनी तहज़ीब के ऊपर वो नुक्ताचीनी भी करते हैं, तनकीद भी करते हैं, इसको वो नफ़रत की निगाह से देखते हैं। तो वो लोग हकीकत में आज़ाद नहीं हैं शायर की रूह से, यानी वो एक ग़ुलामाना ज़हन है, ग़ुलामी वाला ज़हन है
کہ جو جسم میں چاندی یا جسم میں تھوڑی سی ہریالی نظر آئی تو اسی کے ہو گئے، اپنے وطن کو چھوڑ دیا۔ یہ آزاد بندے کی صفات نہیں ہیں۔ آزاد بندے کی صفت یہ ہے کہ اپنے وطن میں خواہ کیسی مشکلات کیوں نہ ہوں، خواہ کیسا ہی وطن کیوں نہ ہو، جو کچھ بھی ہے تو اپنا وطن اگر آزاد ہے تو وہ اپنے وطن سے ہی محبت کرے گا۔ تو یہ ایک شاعر نے انسان کی جو فکری غلامی ہے اس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ جو فکری طور پر آزاد ہوں گے وہ ہمیشہ اپنے وطن، اپنی ثقافت، اپنی تہذیب اور اپنے تمدن کو ترجیح دیں گے، وہ کسی اور کو فالو نہیں کریں گے۔ اور جو اپنے وطن یا اپنی ثقافت کو گھٹیا سمجھ کر یا اس کو سے نفرت کرتے ہوئے کسی اور تہذیب کو وہ ترجیح دیں گے تو وہ فکری طور پر آزاد نہیں بلکہ وہ فکری طور پر اس تہذیب، اس وطن کے جو باشندے ہیں ان کے وہ غلام بن چکے ہیں۔ تو اس لیے شاعر نے بڑی ہی مزے کی بات کی، لا یعشق الاحرار غیر بلادہم، کہ آزاد لوگ جو ہیں وہ اپنے ملک کے علاوہ کسی اور سے عشق نہیں کرتے۔ ولو انہا طلل من الاطلال، اگرچہ ان کا جو وطن ہے وہ ٹیلوں میں سے ایک ٹیلہ ہی کیوں نہ ہو۔ وسندرس انشاءاللہ بالغد التمارین لهذا الدرس، وهذا الدرس يكفي لك عليك أن تحفظ ترجمة هذه الأشعار، وعليك أن تحفظ الكلام المنظوم في اللغة العربية، وسنلتقي بالغد إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔